नाज़रीन इकराम, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा वक्त आने वाला है जब इंसान नहीं बल्कि रोबोट्स हमारे लिए जंग लड़ेंगे। आज दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी में इतनी पेशरफ्त कर चुके हैं कि अब ये रोबोट्स फैक्ट्रियों से निकलकर जंगी महाजों पर भी जा पहुंचे हैं। आइए जानते हैं कि कौन से ममालिक रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी में सबसे आगे हैं और मिलिट्री में कौन कौन से हैरत अंगेज रोबोट्स इस्तेमाल हो रहे हैं। एक तरफ रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी की हैरान कुन तरक्की है और दूसरी तरफ मेटावर्स जैसा जदीद तस्वुर भी दुनिया में इनकलाब बर्पा कर रहा है। मेटावर्स क्या है, कैसे ये हमारे रोजमर्रा के कामों को बदल कर रख देगा और रोबोट्स के साथ मिलकर क्या नया इनकलाब आएगा। आइए आज जानते हैं इन दोनों जदीद टेक्नोलॉजीज के बारे में, इनकी हालिया अपडेट्स और दुनिया पर इनके असरात के बारे में। नाज़रीन, आज दुनिया में रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी ने जिंदगी के हर मैदान को बदल कर रख दिया है और मुख्तलिफ ममालिक इस दौड़ में एक दूसरे से आगे निकलने की दौड़ में हैं। रोबोटिक्स में दुनिया की तरक्की हैरान कुन है और यहाँ कुछ दिलचस्प हकायक, ताज़ा तरीन अपडेट्स और आदादो शुमार आपको हैरत में मुब्तला कर देंगे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे जापान की रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी। जापान रोबोटिक्स में दुनिया भर में सबसे आगे है। हालिया अपडेट्स के मुताबिक जापान ने हन्ना होटल नाम का एक होटल बनाया है जहां रोबोट्स न सिर्फ इस्तकबाल का काम करते हैं बल्कि मेहमानों को उनके कमरों तक ले जाते हैं और खाना भी पहुंचाते हैं। इस होटल में सारे इंतजाम रोबोट्स संभालते हैं मासवाए खाना पकाने के। जापानी फौज में भी रोबोटिक्स के इस्तेमाल की ताज़ा तरीन मिसाल HRP-5P रोबोट है जो इंतहाई पेचीदा और खतरनाक तामीराती कामों में मदद कर रहा है। दिलचस्प बात यह है कि जापान में हर 10,000 मुलाजमीन पर 364 रोबोट्स हैं जो दुनिया में सबसे ज्यादा शरह है। बात की जाए अमेरिका की तो अमेरिका की फौज के पास 7,000 से ज्यादा ड्रोन्स हैं जो मुख्तलिफ मकासद के लिए इस्तेमाल होते हैं जैसे कि निगरानी, हमले और सप्लाई। हालिया तौर पर अमेरिका ने गूस्ट रोबोटिक्स का रोबोट तैयार किया है जो खुदकार अंदाज में बारूदी सुरंगें ढूंढ सकता है। एक और जदीद तरीन रोबोट पैट्रिक स्वार्म है जिसमें सैकड़ों छोटे ड्रोन्स एक साथ काम करके दुश्मन के इलाकों में जासूसी कर सकते हैं। ये रोबोट सिस्टम इतने जदीद हैं कि ये एक दूसरे के साथ राब्ते में रहकर खुद ही सेटअप बना लेते हैं। जापान और अमेरिका के बाद चीन भी रोबोटिक्स दौड़ में शामिल है। नाजरीन, चीन ने रोबोट्स की फील्ड में बड़ी तेजी से तरक्की की है। चीन इंसानी शक्ल और इंसानी तासुरात पेश करने वाले रोबोट्स बना चुका है जो बिल्कुल इंसानों की तरह दिखते हैं और हालात के मुताबिक तासुरात पेश करते हैं। चीन की मिलिट्री ने भी हाल ही में शार्क क्लॉ नामी एक छोटा मगर ताकतवर जंगी रोबोट तैयार किया है जो खुदकार हथियारों से लैस है और मखसूस हदफ पर खुद ब खुद हमला करने की सलाहियत रखता है। इसके अलावा चीन ने AG-600 कॉनलॉग नामी दुनिया का सबसे बड़ा आबी जहाज भी बनाया है जिसमें रोबोट्स का इस्तेमाल करके मुख्तलिफ इलाकों में इमरजेंसी रिस्पांस का काम लिया जा सकता है। नाजरीन, जनूबी कोरिया भी रोबोट्स की दुनिया में अपना मुकाम रखता है। जनूबी कोरिया ने हाल ही में मार्स नामी रोबोट मुतारफ कराया है जो खुदकार तरीके से दुश्मन का ताक़ुब करने और गोलाबारी करने की सलाहियत रखता है। इस रोबोट का मकसद खतरनाक इलाकों में इंसानों की जगह लेना है। इसके अलावा जनूबी कोरिया के DAPA ने एक रोबोट गार्ड सिस्टम तैयार किया है जो सरहद पर निगरानी के लिए इस्तेमाल हो रहा है और इसे फौजी कैमरों की सिक्योरिटी में भी शामिल किया जा रहा है। बात की जाए रूस की तो रूस ने ओरान 9 नामी एक जंगी रोबोट तैयार किया है जो खुदकार मशीन गन, रॉकेट लॉन्चर और दीगर खतरनाक हथियारों से लैस है और जंग के दौरान खुदकार तरीके से मुख्तलिफ टास्क सरअंजाम दे सकता है। हालिया तौर पर रूस ने मार्कर नामी रोबोट भी तैयार किया है जो AI से लैस है और खुद मुख्तार अंदाज में दुश्मन की शिनाख्त करके उस पर हमला कर सकता है। रूसी फौज का दावा है कि ये रोबोट एक वक्त में 4 से 5 घंटे तक दुश्मन के इलाके में ऑपरेशन कर सकता है। नाजरीन, दुनिया के बड़े तरक्की याफ्ता ममालिक सुपर सोल्जर बनाने की दौड़ में भी हैं, लेकिन इनके बारे में मालूमात को इंतहाई खुफिया रखा गया है। कुछ माहिरीन के मुताबिक चीन, अमेरिका और रूस सुपर सोल्जर बना चुके हैं जो आयरन मैन की
طرح گولہ بارود کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ دنیا کے طاقتور ممالک کی فورسز میں ملٹری روبوٹس کی۔ گراؤنڈ روبوٹس میں امریکی فوج کا بگ ڈاگ روبوٹ ہے جو کھردری زمین پر بھی چل سکتا ہے اور بھاری بوجھ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ڈرونز کا استعمال فضا میں دشمن کی نقل و حرکت پر نظر رکھنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ امریکہ کے پاس MQ-9 ریپر جیسے ڈرونز ہیں جو 15 گھنٹے تک فضا میں رہ سکتے ہیں اور ایک ہی وقت میں کئی حملے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سب میرین روبوٹ سمندر کی گہرائیوں میں جاسوسی اور نگرانی کے کاموں میں استعمال ہوتے ہیں۔ امریکہ کا نائف فش روبوٹ زیر آب بارودی سرنگوں کی تلاش میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ناظرین، ہر گزرتے دن کے ساتھ روبوٹ سسٹمز مزید جدید اور خودکار ہوتے جا رہے ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں یہ روبوٹس انسانوں کی جگہ لے لیں گے؟ آج روبوٹس نے جہاں زندگی کے مختلف شعبوں میں انقلاب برپا کر دیا ہے، وہاں میٹاورس بھی ایک نیا دور لے کر آ رہا ہے۔ روبوٹکس کی اپڈیٹس کے ساتھ میٹاورس کا تصور ہماری ڈیجیٹل دنیا میں ایک نیا باب کھول رہا ہے۔ میٹاورس بنیادی طور پر ایک ورچوئل دنیا ہے جہاں آپ اپنے آپ کو ورچوئل اوتار کے ذریعے شامل کر سکتے ہیں، یعنی ایک ایسی دنیا جہاں لوگ، اشیاء اور ماحول ورچوئل ہوتے ہیں مگر تجربات حقیقت کی طرح محسوس ہوتے ہیں۔ میٹاورس کو ایک مشترکہ ڈیجیٹل ماحول تصور کیا جاتا ہے جہاں انسان مختلف مقاصد کے لیے روبوٹکس اور AI کے ساتھ مل کر کام کر سکیں گے۔ 2021 میں فیس بک نے اپنا نام میٹا رکھ لیا اور میٹاورس کو اپنا اہم ہدف قرار دیا۔ فیس بک نے اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کی ہے تاکہ وہ ایسی تخیلاتی دنیا تیار کرے جہاں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کر سکیں، ورچوئل گیمز کھیل سکیں اور حتیٰ کہ ورچوئل کاروبار بھی کر سکیں۔ حالیہ طور پر فیس بک نے میٹاورس کے لیے ہوریزون ورلڈ نامی ایک پلیٹ فارم لانچ کیا ہے جہاں صارفین اپنے ورچوئل اوتار کے ذریعے گھوم سکتے ہیں اور مختلف تجربات سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ مائکروسافٹ نے بھی حال ہی میں اپنے میٹاورس پروجیکٹ میش کا اعلان کیا ہے جسے ملازمین ورچوئل میٹنگز کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں صارفین اپنے آفس کے ساتھیوں کے ساتھ ورچوئل سپیس میں بات چیت کر سکتے ہیں جیسے کہ وہ ایک ہی جگہ پر موجود ہوں۔ مائکروسافٹ کا کہنا ہے کہ یہ پلیٹ فارم آنے والے وقتوں میں دور دراز سے کام کرنے کو بھی آسان بنا سکے گا۔ ناظرین، میٹاورس اور روبوٹکس کا ملاپ ہمیں حیرت انگیز مستقبل کی طرف لے جا رہا ہے۔ تصور کریں کہ آپ اپنے ورچوئل اوتار کے ذریعے کسی دوسرے ملک میں موجود روبوٹ کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ روبوٹ کے ذریعے مختلف کام کر سکتے ہیں جیسا کہ کسی میوزیم کی ورچوئل وزٹ یا دور دراز کے مریضوں کی سرجری۔ دنیا کی کئی کمپنیاں اس قسم کی ٹیکنالوجی پر کام کر رہی ہیں تاکہ میٹاورس اور روبوٹکس کے انضمام سے ورچوئل اور حقیقی دنیا کے درمیان فاصلے کو کم کیا جا سکے۔ جنوبی کوریا نے میٹاورس میں ایک قدم اور آگے بڑھاتے ہوئے میٹاورس سٹی منصوبے کا اعلان کیا ہے جس میں سول شہر کی ورچوئل کاپی تیار کی جا رہی ہے۔ یہ منصوبہ سیاحوں کو موقع دے گا کہ وہ اپنے گھروں سے نکلے بغیر ورچوئل طور پر جنوبی کوریا کے مختلف مقامات کو دیکھ سکیں۔ اس کے علاوہ اس منصوبے میں تعلیم، تجارت اور سیاحت کے مختلف مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ ناظرین اکرام، میٹاورس کی مارکیٹ 2024 تک 47.5 بلین ڈالر سے تجاوز کر چکی ہے اور ماہرین کے مطابق 2030 تک اس کی مالیت 800 بلین ڈالر تک پہنچنے کا امکان ہے۔ 2025 تک دنیا کے 70% کاروباروں کا میٹاورس میں کچھ نہ کچھ کردار ہوگا۔ کوریا نے میٹاورس پر 177 ملین ڈالر کی سرمایہ کاری کی ہے جس کا مقصد ورچوئل سیاحتی تجربات کو فروغ دینا ہے۔ ناظرین، یہ ٹیکنالوجی نہ صرف ہمارے روزمرہ کے معمولات کو بدل دے گی بلکہ ہمارے کام کرنے، سیکھنے اور تفریح کرنے کے طریقوں کو بھی نئے سرے سے ترتیب دے گی۔ کیا یہ نئی جدید دنیا ہمیں ایک روشن مستقبل کی طرف لے جائے گی یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس انسانوں کے لیے دنیا ختم کر دے گی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیجیے۔